बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। 6 मई है, हफ्ते का दिन है और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बुजुर्ग जो अपने उम्र के दौरान जो है कादिर बख्श मेरी आपको याद होगा, जो कि सऊदीया गए थे माह रमज़ान में उम्रा करने के लिए और उनकी एक वीडियो वायरल हुई थी और उसके बाद वो बहुत ज़्यादा मशहूर हुए और उसके बाद की स्टोरीज तो हम आपको बारहा बता चुके हैं। उनके हवाले से एक नई डेवलपमेंट है, आपके साथ शेयर करनी है, क्योंकि पिछले दिनों मैंने आपको बताया था वो यहाँ पे आ गए लोग, ज़ाहिर बात है अकीदत में भी मोहब्बत में भी उनसे जो है वो मिलने के लिए जाते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो है उनके आसपास जो लोग हैं उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता उनको समझ आ गई है कि इस मामले से पैसे कमाए जा सकते हैं, तो उन्होंने इसको कारोबार बनाना शुरू कर दिया था। और जो भी उनसे मिलने के लिए जाता था या उनसे, जैसे आपको हमने वीडियोस दिखाई थी कि बच्चे जो है उनसे मिलने के लिए जाते थे, दम वगैरह जैसे बच्चे जाते हैं और करवाते हैं वो भी करवाते थे, तो जो आसपास लोग मौजूद होते थे वो थोड़ी बहुत जो है रकम उनसे लेते थे। और साथ फिर उन्होंने एक और काम भी शुरू किया, वो ये कि जी उन्होंने जो लोग इंटरव्यूज़ के लिए राब्ता करते थे उन्हें बाकायदा तौर पे जो है वो पैसों का कहते थे कि जी आप इतने पैसे दे दें तो हम आपका इंटरव्यू करवा देंगे। ये मामला तो एक तरफ था, लेकिन जो बाबा जी हैं वो खुद तो ज़ाहिर है नाबीना भी हैं, उनको नज़र भी नहीं आता, साथ-साथ वो एक झोंपड़ी में रहते हैं, उनके पास जो मोबाइल फ़ोन है वो भी बटनों वाला है, उनको कोई वीडियोज़ का, इंटरनेट का, सोशल मीडिया का कोई इल्म नहीं है मास वाइज़ के कि वो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, दीन से, इस्लाम से, इन चीज़ों से बेइंतहा मोहब्बत करते हैं और अक़ीदत की हद तक जो है वो इन चीज़ों को आगे, ज़ाहिर है उन्होंने इतनी मेहनत की, बकरियाँ चराईं, कुछ बकरियाँ बेचीं और अपनी वो ख़्वाहिश कि मैंने उम्रे पे जाना है, उसको पूरा करने के लिए वो वहाँ गए और अल्लाह ताला की ज़ाहिरी बात है इज़्ज़त देने वाला अल्लाह ताला है, अल्लाह ताला ने उन्हें बड़ी इज़्ज़त दी और पूरी दुनिया में जो है उनका अब उनको पूरी दुनिया में जाना जाता है। बहरहाल जी, अब ये नई डेवलपमेंट ये है कि सऊदी शहज़ादे ने उनको जो है इनवाइट किया था, यहाँ पे पाकिस्तान में भी बहुत सारे लोगों ने उन्हें ऑफ़र करवाई थी क्योंकि उनकी ख़्वाहिश थी कि वो हज करें। यहाँ पे बहुत जो बड़े बिजनेसमैन हैं, जो यहाँ पे जो वेल ऑफ लोग हैं, उन्होंने कहा था कि जी हम करवाते हैं, जो आपकी हज है हम उसको स्पॉन्सर कर देते हैं। उनमें काफ़ी लोगों के नाम जो है वो आए भी सही सोशल मीडिया के ऊपर, लेकिन उनका भला ऐसे हो गया कि उनको बाकायदा तौर पे सऊदी शहजादे ने जो है वो दावत दी और उन्होंने ही उसके सारे इंतजामात करवाए। अब वो अपने बेटे अली ख़ान के साथ, जो उनका बेटा है, उसके साथ जो है वो जुम्मे वाले दिन यानी गुज़श्ता रोज़ रवाना हुए। सऊदीया वो पहुँच गए हैं और वो सऊदीया में आप अल्लाह की शान देखें, ये होता है कि जब अल्लाह ताला कबूल करता है किसी चीज़ को, तो कितनी इज़्ज़त मिलती है कि वो सऊदी स्टेट के, रियासत के गेस्ट के तौर पे गए हैं। अब उनका जो प्रोटोकॉल होगा, वो प्रोटोकॉल होगा जिसके लिए हमारे यहाँ के जो हुकूमत वक़्त के लोग होते हैं, जो हमारे यहाँ पे वज़ीर-ए-आज़म होते हैं, सदर होते हैं, वो उस प्रोटोकॉल के लिए मतलब उनकी ख़्वाहिश होती है कि हमें जो है सऊदी स्टेट का या सऊदी जो है जो शहज़ादे हैं, बादशाह हैं, उनका जो है हमें प्रोटोकॉल मिले। जो बाबा जी हैं, उनको सऊदी प्रोटोकॉल भी मिलेगा, वो वहाँ पे सऊदी गेस्ट हैं, जो उनकी ज़ाहिर बात है किंगडम है, उनके गेस्ट हैं और वहाँ पे उनको पूरा प्रोटोकॉल दिया जाएगा। शहज़ादे के साथ उनका खाना भी है, दावत भी है और वो रिहाइश भी उन्हीं के यहाँ इख्तियार करेंगे। सारे इंतज़ामात सऊदी हुकूमत ने किए हैं, उनका ख़र्चा भी सऊदी हुकूमत ने बर्दाश्त किया आने-जाने का और साथ-साथ ये भी है कि उनको वहाँ पर अच्छे तरीके से रखा जाएगा। 2 तरह की खबरें आ रही हैं, एक ये कि शायद वो हज तक वहीं क़याम करें और उनको वहाँ पे वो रखा जाए और कहें कि जी हज करके यहाँ से जाइएगा, और दूसरी ये है कि शायद आपकी ये मुलाकात जो है वो खाने तक की है, दावत तक की है, उसके बाद वापस आएँगे, लेकिन साथ-साथ ये उनको कह के भेजा जाएगा कि इंशाअल्लाह इस बार हज पे भी आपने आना है और आप हमारे मेहमान होंगे। फिर भी ये बहुत ज़बरदस्त डेवलपमेंट्स बाबा जी को लेकर, अल्लाह ताला उनको उनके ये कबूल फरमाए जो हज उम्रा उनका हो, और उनकी ये जो मोहब्बत है, ज़ाहिर है उसको देख के बंदे को रश्क करना चाहिए कि देखें किस तरह मोहब्बत जो है उनको किस मकाम पे ले गई है। एक और चीज़ जो यहाँ पे ज़रूर जो है मैं डिस्कस करूँगा, वो ये है जो मैं आपसे पहले बात की है कि मुझे ये खबर मिली है या ये चीज़ें सामने आ रही हैं कि जी एक तो यहाँ पे उनके आस-पास, ज़ाहिर है आपको पता है जब हमारे यहाँ पाकिस्तान में कोई इस तरह की चीज़ सामने आती है, तो फिर बाबा जी तो बहुत सादा लोग हैं, बाबा जी बहुत सादा, शरीफ, नेक, बुज़ुर्ग आदमी हैं, उनको इन चीज़ों का इतना आइडिया नहीं है कि आस-पास आजकल जो मामलात होते हैं। तो पिछली वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि बहुत सारे ऐसे लोग निकल के सामने आ गए हैं जो उनके रिश्तेदार हैं और थोड़े पढ़े लिखे हैं और थोड़े चालाक हैं, तेज़ हैं,
پیسے کمانے کا ان کو ہے کہ تھوڑا بہت جو ہے معاملات اپنے سیدھے کر لیے جائیں، بابا جی کی اس شہرت کو، بابا جی کی اس جو ان کو عزت ملی ہے اس کو بیچ کر۔ تو وہ والا معاملہ پاکستان میں تو تھا، لیکن اب یہ خبریں ہیں کہ جی وہاں پہ سعودیہ میں بھی ان کے لیے کچھ لوگوں نے وہاں پہ اس سعودی شہزادے سے ہٹ کر بھی کچھ اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ ارینج کی ہوئی ہیں کہ جی وہاں لوگوں سے ملاقات کروانا، اور یہ خدشہ یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ شاید ایسا کچھ وہاں پہ بھی ہو سکے کہ پتہ نہیں لوگوں کو کہا جائے کہ آئیں جی آپ کی بابا سے ملاقات کرواتے ہیں، اور پھر اس کے عوض وہاں پہ کوئی ریال وغیرہ کا بندوبست کر لیا جائے۔ تو اس طرح کے خدشات ہیں، اس طرح کی خبریں ہیں، دیکھیں اللہ پاک کرم کرے۔ اور ساتھ ساتھ جو ہے یہ بھی ہے کہ وہاں پہ کوئی فنڈ وغیرہ بھی مختلف جگہوں پہ لوگوں نے اکٹھا کرنا شروع کر دیا ہے بابا جی کو دینے کے لیے۔ اب بابا جی کو ملتا ہے نہیں ملتا ہے ڈیپینڈ کرتا ہے، لیکن لوگوں نے ان کی شہرت کو، جیسے آپ کو پتہ نہیں یہاں پہ کوئی بھی ایشو ہوتا ہے، کوئی بھی کیس ہوتا ہے، کوئی بھی ایسا معاملہ ہوتا ہے، غریب لوگ ہوتے ہیں تو ہم یہاں پہ ان کے لیے آواز اٹھاتے ہیں یا کوئی بات کرتے ہیں، تو جو باہر لوگ ہوتے ہیں جو تھوڑے تیز ہوتے ہیں وہاں پہ ایک جو ہے ویب سائٹ ہے، وہاں پہ ایک فنڈ ریزر کی ایک طریقہ کار ہوتا ہے، گو فنڈ میں جا کے وہاں پہ آپ اکاؤنٹ بناتے ہیں، وہاں پہ اپنے مدعا لکھتے ہیں کہ یہ معاملہ ہے، اور اس کے بعد وہاں پہ جو پاکستانی کمیونٹی ہے، جو وہاں پہ رہنے والے لوگ ہوتے ہیں، ان کو جب اس معاملے کا پتہ چلتا ہے تو وہ پھر فنڈ کرتے ہیں، اور وہ اچھا خاصا فنڈ ہوتا ہے، وہ ڈالرز میں ہوتا ہے، پاؤنڈز میں ہوتا ہے، ظاہری بات ہے، یا ریال میں بھی ہو تو ظاہر ہے وہ ہماری کرنسی کے مقابلے میں بہت زیادہ ہوتا ہے، تو اس وجہ سے لوگ وہاں پہ دوسروں کے نام پہ اچھے خاصے پیسے کماتے ہیں، ان چیزوں کا یہاں رہنے والے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہمارے نام پہ وہاں کوئی فنڈ قائم ہو گیا اور اس سے لوگوں نے ہزاروں ڈالر بھی کما لیے، تو اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں۔ تو بابا جی کے حوالے سے بھی یہی ہے، خبر ہے کہ وہاں پہ کچھ لوگ اس طرح کے کوئی فنڈ جمع کر رہے ہیں کہ جی ہم بابا جی کو حج کروائیں گے، ان کو گھر بنا کے دیں گے، ان کے علاقے کی سڑکیں پکی کریں گے، یہ کریں گے وہ کریں گے۔ اس لیے اللہ رحم کرے، ہمارے ہاں اگر کوئی اس طرح کی شہرت کسی کو مل جائے، کوئی چیز سامنے آ جائے تو کوشش کی جاتی ہے کہ اس کے نام کو استعمال کر کے اپنا الو سیدھا کیا جائے، اپنے کام کو سیدھا کیا جائے۔ کچھ چیزیں تھیں یہ ان کے حوالے سے، بابا جی کے حوالے سے میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ بہرحال اللہ نے ان کی سن لی ہے جی۔ بکریاں چرانے والا ایک ان پڑھ جس کے پاس عام موبائل فون صرف کال سننے کے لیے تھا، اس کی ویڈیو کسی سعودی نے بنائی، اس نے شیئر کی، اس کے بعد اس کے حلیے کو دیکھ کر اس نے جو حلیہ اپنایا تھا وہ صحابہ کرام کا حلیہ لگتا تھا، ان کی جو چال ڈھال اور جو ان کا لباس تھا، تو اللہ تعالیٰ نے اس سے ان کو اتنی عزت دی کہ آج وہ سعودی شہزادے کے مہمان بن کر گئے ہیں، اور وہ وہاں پہ قیام کریں گے، اور میں بھی شاید حج یا حج سے پہلے واپس آئیں اور دوبارہ حج کے لیے جائیں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو انسان کو جب سامنے آتی ہیں تو سوچنے پر مجبور کرتی ہیں کہ کس طرح جو ہے اللہ تعالیٰ جب کسی کو عزت دیتا ہے تو اس کے معاملات کس طرح ہو جاتے ہیں۔ بہرحال اپنی دعا میں یاد رکھیں گے، اللہ پاکستان کا حامی ناصر اور اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اپنی دعا میں یاد رکھا کریں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اجازت دیں، پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔